अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, हम होम्योपैथिक अल-शिफा होम्योपैथिक सेंटर 111 यूट्यूब चैनल की तरफ से आज फिर हाज़िर हैं। आज का पार्ट नंबर 85 है, 85। आज की बीमारी जो है वो बहुत ख़तरनाक बीमारी है, डिप्थीरिया जिसको कहते हैं, वबाई खनाक। ये वबा आ जाती है, खनाक गले में फोड़ा सा हो जाता है, गले में तकलीफ़ होती है, सांस रुकता है, इंतहाई नकाहत, सांस बदबूदार होता है, मुंह से रालें बहती हैं। ये मर्ज़ जो है वो जल्दी इससे मौत वाक़या हो जाती है, इसलिए ये ख़तरनाक है। इसका फौरी और अच्छा इलाज करना चाहिए। पहली अलामत में मर्क्यूरस सियाटिस, मर्क्यूरस सियाटिस ये मर्कसाल पारे की एक दवाई किस्म है, क्योंकि पारे की 3-4 अद्वियात हैं, 5। तो मर्क्यूरस सियाटिस ख़ास तौर पे खनाक में काम आती है। ये उस वक़्त जब मरीज़ यकदम उसका निकाहत हो जाए, यकदम उसका गला घुटे, ये उसको सांस उसका बदबूदार हो, मुंह से रालें आएँ, ज़बान का रंग भूरा हो और स्याह हो, मर्ज़ नथनों से यानी नाक से शुरू होता है। मर्ज़ का हमला पहले नाक पे होता है, फिर गले में जाता है, नक्सीर फूटती है, झिल्ली का जो रंग होता है वो सफ़ेद और फिर स्याही मैल हो जाता है। इस हालत में आपने ये दवाई देनी है, मर्क्यूरस सियाटिस। और दूसरी इसकी दवाई है डिप्थेरिनम, ये इसी के जहर से बनाई गई है। डिप्थेरिनम में इसमें बाद फालज भी हो जाता है। अगर किसी दवाई की अलामत वाज़े ना हो तो डिप्थेरिनम फौरी तौर पर 200 इसकी हाई पोटेंसी देनी चाहिए, क्योंकि ये छोटी पोटेंसी में नहीं देनी चाहिए। फिर अगर बलगम मुंह से जो लेसदार मादा निकलता है वो लेसदार हो, जैसे तागा होता है, लंबा हो जाता है प्लास्टिक की तरह, तो फिर काली बाइक्रोमिकम दवाई है इसकी। और इस डिप्थीरिया में बायोकेमिक में काली मेवर कामयाब दवाई है। इसकी झिल्ली ज़बान सफ़ेद और झिल्ली भी सफ़ेद, ये पानी में घोल कर गरारे भी इसके करते हैं 6X में, और 6X में ये शुरू में गरारे कराने के लिए 6X है। पोटेंसी इसकी 30 में और 200 में बुलंद भी कर सकते हैं। तीसरी दवाई है एपिस मेलिफिका। एपिस मेलिफिका उस वक्त देते हैं जब अंदर गले में वर्म हो और सूजा हुआ हो, जैसे फुलफुला कहते हैं, और डंग मारने सी दर्दें हों, जैसे कोई सुई चुभोता है, और साथ इसके पेशाब बंद हो या पेशाब बहुत कलील मकदार में आता हो, तो फिर एपिस मेलिफिका उसको ठीक करेगी। इसके अलावा अगर गले में बाएं तरफ से ज़्यादा दर्द हो या सोज हो और बाएं तरफ से शुरू हो
مرض اور دائیں طرف کو جا رہا ہو، پھیلتا ہو اور گلا بہت پرہس ہو، نہ کپڑا لگ سکے نہ ہاتھ لگ سکے، اور نیند کے دوران یہ علامتیں زیادہ بڑھ جاتی ہوں، یعنی مریض سو نہیں سکتا، تو ایسی حالت میں پھر لیکسس دوائی ہے۔ لیکسس عموماً بائیں جانب کی دوائی ہے، لیکن یہاں یہ بھی بائیں جانب اگر گلے میں تکلیف ہو تو یہ لیکسس ہی کام کرے گی۔ اگر اس کے الٹ دائیں طرف زیادہ ہے، دائیں سے بائیں طرف درد آ رہی ہے، تو دائیں سے شروع ہو کر بائیں طرف آتی ہے، تو عموماً یہ مرض کا حملہ زیادہ تیز ہوتا ہے شام کو 4 بجے سے لے کر 8 بجے تک۔ اگر شام کی تکلیف ہے تو یہ پھر لائکوپوڈیم دوائی ہے۔ لیکسس کے لیے کوئی ٹائم نہیں ہے، بائیں سے دائیں طرف اس کی بیماری جاتی ہے، اور لائکوپوڈیم کے لیے پچھلے ٹائم شام کو 4 سے 8 تک اس کا اضافہ کا، اس کی علامات میں اضافے کا ٹائم ہوتا ہے۔ پھر ایک دوائی ہے میوریٹک ایسڈ۔ میوریٹک ایسڈ جو ہے، اس میں مریض انتہائی کمزور ہوتا ہے، اور دوسری مسئلہ یہ ہوتا ہے اس میں کہ پیشاب پخانہ خود بخود نکل جاتا ہے۔ مریض کو اتنی تکلیف ہوتی ہے کہ وہ پیشاب پہ کنٹرول نہیں کر سکتا، پخانے پہ کنٹرول نہیں کر سکتا۔ ایسی حالت میں فوراً میوریٹک ایسڈ جو ہے وہ آپ کو آپ کے مریض کو شفا دے کر آپ کو مطمئن کر دے گا انشاءاللہ تعالی۔ اور اس کے علاوہ آرسینکم البم بھی اس میں استعمال ہوتی ہے۔ اس کی علامات کئی دفعہ بتائی ہیں۔ جو آخری سٹیج ہوتی ہے، انتہائی خراب کیس، ہر کیس کی انتہائی خراب صورتحال میں آرسینکم البم کام آتی ہے۔ علامات عامہ نمایاں اس کی انتہائی کمزوری ہوتی ہے، بے چینی ہوتی ہے، خاص پیاس ہوتی ہے گھٹ گھٹ پانی کی، اور سانس بدبودار ہوتا ہے۔ ایسی پوزیشن ہو، مریض آخری لمحات میں ہو، تو یہ آرسینکم البم اگر اس کی زندگی ہے تو بچ جائے گا، نہیں تو اس کو سکون تو ضرور پہنچائے گی آخری وقت میں۔ تو یہ ہے آج کی بیماری ڈپتھیریا، وبائی خناق اس کو کہتے ہیں۔ یہ وبائی خناق سے مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ ایک دوسرے کو یہ بیماری لگتی ہے۔ تھوڑا لواحقین کو بھی ایسے مریض سے پرہیز، ہاتھ دھونا، صفائی کا خیال رکھنا، اور اس بیماری سے بچنا، یہ ہے۔ تو باقی یہ اس کے علاوہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر مریض کو اپنے خاص فضل سے شفا عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔